बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बिग 7। मैं हूं हैदर हयात खान। आज सियालकोट में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया जहां पर एक निजी फैक्ट्री के गैर मुल्की मैनेजर को बेदर्दी से पहले कत्ल किया गया, बाद में उसकी लाश को जला दिया गया और तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा ने मजम्मत की, इसकी हुकूमती हलकों की जानिब से इसकी जो है वो मजम्मत की गई। प्राइम मिनिस्टर ने ट्वीट किया और अब रिपोर्टेडली 50 के करीब लोग अरेस्ट कर लिए गए हैं, तहकीकात शुरू हो गई हुई हैं। अब ये मामला काफ़ी सेंसिटिव है, लेकिन सोशली हमारी सोसाइटी किस तरफ जा रही है और इसको कैसे ठीक करना है, आज के प्रोग्राम के आगाज़ में मुख्तसर सी इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। और इसके लिए स्टूडियोज़ में मेरे साथ मौजूद है उस्मा कारदार साहिबा, रुकन सूबाई असम्बली पंजाब की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से मुझे टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया राना मोहम्मद अरशद साहब ने, सीनियर रहनुमा है। आप दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। हमने कोशिश की कि कुछ मजहबी जो रहनुमा हैं उनका मौक़िफ़ भी शामिल करें, लेकिन शायद कोई भी इसके ऊपर बात करने को अभी तैयार नहीं है। तो ये दोनों मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं, इनकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाऊंगा। आगाज़ करूंगा उस्मा कारदार साहब आपसे। मैम, सोशली हम लोग किधर चले गए हैं और अब इस सोसाइटी को कैसे ठीक करना है, मुख्तसरन अपनी राय इसके ऊपर दे दीजिएगा। बहुत अफसोसनाक वाक़या है और मुझे बड़ी हैरानगी हुई आपकी ये इंट्रो में बात सुन के कि आपने कुछ उलमा को इनवाइट किया और वो आपके प्रोग्राम से उन्होंने माजरत कर ली। ये तो वो टाइम है कि आपके उलमा को फ्रंट फुट पे आके कौम को गाइड करना है और उनको बताना है कि ये जो अदम बर्दाश्त है और ये जो इस तरह से कानून को अपने हाथ में लेना और दूसरे की ज़िंदगी से खिलवाड़ करना जो है, ये किसी भी तरीके से ना ये इंसानियत के ज़ुमरे में आता है और इस्लाम तो कहीं आपको ये इस तरह की कोई तरगीब नहीं देता है। ये तो आप सिर्फ इस्लाम का चेहरा मसख करने के लिए आप इस तरह की हरकतें कर रहे हैं। अब आपने जो मुझे सवाल जो पूछा है, हमारी क्यों इतनी गिरावट आ गई, क्यों इतना अदम बर्दाश्त है हम में, क्यों हम ना दूसरे को टॉलरेट करते हैं, ना उनको एक्सेप्ट करते हैं, और एक इस तरह से एक मॉब मेंटेलिटी जो है उसको आप कैसे जस्टिफाई कर सकते हैं? ये कहीं किसी कानून में नहीं लिखा हुआ। ना आप कानून अपने हाथ में ले सकते हैं, ना आप ये इस्लाम को बदनाम आपको करने की इजाजत मिलेगी। पूरी दुनिया में देखें, ये एक आजकल जो है जो एक वाकया दुनिया के एक कोने में होता है, वो 2 सेकंड के बाद उसकी इत्तला पूरी दुनिया को मिल जाती है। तो ये क्या बताने की कोशिश करें, क्यों ये हम लोगों को इस तरह से जो है हमें एक शर्मिंदगी का सामना करने पे मजबूर कर रहे हैं। तो मैं बहुत सख्त लफ्ज़ों में इसकी मज़म्मत करती हूँ और प्राइम मिनिस्टर ने भी इसका नोटिस लिया है, चीफ मिनिस्टर ने भी लिया है और इंसाफ होता वो आपको नजर आएगा, क्योंकि वो जो श्रीलंकन है वो हमारे भाई बहन थे, हमारे मुल्क में मेहमान थे और हमें लाजिम था कि हमको उनकी इज्जत करें। और कोई भी अगर ऐसी बात हुई थी तो आप कानून अपने हाथ में नहीं ले सकते हैं। ठीक हो गया। राना अरशद साहब, सर आप क्या कमेंट करेंगे? आज जो सियालकोट में वाकया हुआ है, आप समझते हैं कि अब एक मरतबा दोबारा मुआशरे की तामीर का वक्त है, एक मरतबा दोबारा लोगों को एजुकेट करने की ज़रूरत है और सोशली हम लोग बहुत ज़्यादा गिर गए हैं, जिसकी वजह से इस तरह के वाकयात हमें आए रोज़ देखने को मिल रहे हैं, जिसमें कानून की धज्जियां बिखेरी जा रही हैं। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, आपका टीवी चैनल का मशहूर हूँ कि आप अहम इश्यूज को टेकअप करते हैं। मैं समझता हूँ कि गैर मुल्की का कत्ल होना ये बहुत सदमे और अफसोस की बात है। ये हर गवर्नमेंट जो होती है, जो स्टेट होती है, उनका जिम्मेदारी होती है आम शहरियों को या हर आदमी को तहफ़्फ़ुज़ मुहैया करना, और ये स्टेट का तो अपनी जगह पर हकीकत में गवर्नमेंट का फेलियर है। और मैं समझता हूँ इससे पूरी दुनिया में हमारी जागन छाई हुई है। और आप देखें कि सियालकोट में ये एक दर्दनाक वाकया हुआ है। राणा साहब, वैसे मैं नहीं चाहता कि इसको कोई पॉलिटिसाइज किया जाए इस वाकये को। मतलब गवर्नमेंट फेलियर आपने कह दिया, गवर्नमेंट ने तो फौरी तौर पे कार्रवाई भी शुरू कर दी है। और नहीं, आप ठीक कह रहे हैं,
जब आप 3 साल में 7 आईजी पंजाब बदलेंगे, जब चले आप छोड़ 3 दे इस महीने चीज से बाद, हट के 6 महीने आपसे बाद सोसाइटी DPO, सोसाइटी के RTO ऊपर बदलेंगे, गवर्नमेंट तो के ऊपर आगे चल के मेरा बड़ी ऐसी my चीजें point जिन है पे आप तनकीद कि कर वो सकते हैं। अफसर जो मेहनत करते हैं उनकी मेहनत जो है वो पॉलिटिकल वायरस और इन्वॉल्वमेंट की वजह से वो अपना एक्टिव और इफेक्टिव रोल नहीं प्ले कर अच्छा चलें, सकते। आप ये समझते हैं कि इस वक्त आप समझते हैं नाकामी कि इस वक्त सोसाइटी की तामीर नो की जरूरत है? मैं समझता हूँ एजुकेट करने की भी जरूरत है। जब मुल्जमान को कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी, ठीक है। जब क्रिमिनल का घेरा टांग किया जाएगा, तो किसी की जुर्त नहीं होगी वो कानून को हाथ में ले। चलें, ठीक हो गया। तानिया साहिवाल से लेकर मैं समझता ठीक हूँ है राणा साहब, बिल्कुल कि ठीक ये है। एक महीना पहले, एक महीना पहले, जो 15 दिन पहले जो जीटी रोड पर हुआ, जो लाहौर में हुआ, मैं समझता हूँ कि 1 दर्जन के करीब लोग TLP के और पुलिस के अल्लाह को प्यारे हुए। तो गवर्नमेंट को कानून है, वो गवर्नमेंट की रेट है, नॉट एट ऑल। ये है जो लोगों को बरगला रहे हैं। ठीक हो गया, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है जो आपका पॉइंट बहुत हुकूमत वैलिड है कि कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को अपनी रेट भी जो है वो बरकरार रखनी है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। उस्मा कारदार साहब, आज माफी मांगी गई, एक मरतबा फिर वफाकी वज़रा सामने आए और जो इलेक्शन कमीशन के ऊपर पहले आप लोगों ने तनकीद की, फिर सिर्फ तनकीद नहीं की, आप लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की और जो पहले स्टेटमेंट दी थी जिसमें तनकीद की गई उसको जस्टिफाई करने की कोशिश की। फिर फवाद चौधरी साहब ने पहले माफी मांगी, आज आजम सवाती साहब ने भी माफी मांग ली। तो ये क्या तरीका कार है कि पहले आप इदारों की तस्दीक कर रहे हैं, उनको मिलाइन कर रहे हैं, उसके बाद आप उसको जस्टिफाई कर रहे हैं और बाद में आप माफी मांग रहे हैं? हैदर, जो भी हमारे ये 2 वुज़रा ने कहा, बड़े सीनियर वुज़रा हैं। अब ये तो आप उनसे ही पूछ सकते हैं क्योंकि उन्होंने क्यों इस तरह से किया, क्योंकि हमें तो यही सिखाया गया है कि हम अपने इदारों की इज्जत करते हैं और ख़ास तौर पे जो अपनी जुडिशरी है, सुप्रीम कोर्ट की जो हाईएस्ट हमारी जो इंस्टीट्यूशन है, बॉडी है, उसकी तो हम बहुत इज्जत करते हैं और ऐसे होना नहीं चाहिए था। आपको आप बल्कि हमारे वुज़रा जो है वो तो कुछ कानूनदान भी हैं, खुद कानून पढ़े हुए हैं, उनको पता है कि अगर वो इस तरह से करेंगे तो फिर वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट उन पे लगेगा और फिर उसके लिए उनकी एक्सप्लेनेशन भी कॉल होगी और फिर माफ़ी तलाफ़ी तक भी बात पहुंचेगी। तो मैं नहीं जानती कि क्यों इस तरह से करने की जरूरत पेश आई। अच्छा, फवाद चौधरी साहब ने बाद में जब प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की और आजम सवाती साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, उसके बाद इन्होंने जब जस्टिफाई किया तो उन्होंने साथ ये भी कहा कि मैं चूंकि इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हूं तो मैं जो बात कर रहा हूं ये बेसिकली वफाक हुकूमत की बात है, हुकूमत का बयानिया है ये। तो यहां पर इंडिविजुअली तो हम उनको ब्लेम नहीं कर सकते क्योंकि उस वक्त उनको क्रिटिसाइज किसी ने नहीं किया गवर्नमेंट की तरफ से। अब आपने कहा है कि ठीक है ये चीजें हो सकती हैं, अच्छी चीजें हैं कि आप इन चीजों को इनके ऊपर इस तरीके से बात कर रही हैं, लेकिन आप नहीं समझती कि कहीं ना कहीं ये वज़रा ये भी रिस्पॉन्सिबल है इदारों को मिलाइन करने के जुर्म में? आपकी बातों से तो मुझे यही लगता है कि फिर अगर ये हुकूमत के कहने पे उन्होंने ऐसी बातें की तो फिर आज इसका मतलब माफ़ी भी हुकूमत मांग रही है। इन बातों से तो फिर यही वाजे होता है। मैं क्या कह सकती हूँ हैदर, ऐसे नहीं होना चाहिए। हमने तो इदारों को मजबूत करना है, ये हमारे मैनिफेस्टो में था, ये सबसे पहला हमारा एजेंडे पे टॉप प्रायोरिटी पे था कि सारे इदारों को मजबूत करेंगे, उनको इंडिपेंडेंट करेंगे। और अगर कोई हमारे जो ख़ास तौर पे सुप्रीम कोर्ट के जो मुअज़्ज़िज़ जज हैं, अगर वो कोई डिसीजन देते हैं तो हमें चाहे हम उससे डिसएग्री भी करें लेकिन हमें उसको जो है उसको रिस्पेक्ट करना चाहिए, क्योंकि जाहिर है वो जो हैं वो इंसाफ देने वाले इदारे हैं और वो एक कायदे कानून के मुताबिक चलते हैं और उनकी फिर पासदारी करनी बहुत ज़रूरी होती है। ठीक हो गया। राना अर्शद साहब, सर आप लोग क्या समझते हैं कि क्यों पहले क्रिटिसाइज किया इन लोगों ने और अब क्यों ये मुआफियां तलाफियां मांग रहे हैं? राना अर्शद साहब, आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी मैं सुन रहा हूँ, मैं आपको बिल्कुल सुन रहा हूँ। जी आप सवाल करेंगे या मैं बोलूंगा? मैंने कहा जी आप क्या समझते हैं कि क्यों पहले आजम सवाती साहब और फवाद चौधरी साहब ने चढ़ाई की इलेक्शन कमीशन पर और क्यों अब मामला यहाँ तक आ गया कि वो माफिया मांग रहे हैं? मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, आपके टीवी चैनल की विसासत से पूरी दुनिया सुन रही है,
आजम स्वाति हो या ये फवाद चौधरी हो, सदाबहार इंटरनेशनल पार्टियां बदलने वाले जो मैं समझता हूँ अरस्तु खान जो है, ये किस हैसियत में अदारों को ललकारते हैं, ये किस हैसियत से अदारों की इंसल्ट करते हैं, फिर माफिया मांगते हैं, पाँव इनके कांपते हैं। मैं समझता हूँ ये माइंड सेट है इमरान नियाजी का। इनकी क्या जरूरत है? ये स्टेट आप देखें, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो चेयरमैन है उसका स्टेटस है उनको ललकारना और फिर कहना कि ये सियासत कर लें, ये इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर लें। इससे बड़ा मजाक क्या हो सकता है? मैं समझता हूँ आज अवाम के सामने इनकी तमाम चीजें एक्सपोज हो चुकी हैं। सानिया सियालकोट एक सानिया है। वैसे राणा साहब आपकी बात बिल्कुल बजाय है, डेली बेसिस पर हो आपकी बात बिल्कुल बजाय है। इलेक्शन कमीशन को कई दफा उन्होंने ऐसी बातें सुनाई हैं कि मैं उनको दोबारा रिपीट भी नहीं करना और चाहूंगी। सेकेंडली सर, चेयरमैन नैब भी जो है वो भी इसी तरह के होता है। एक्शन ले लेंगे और उनका लगाया हुआ चेयरमैन नैब, इसको रोज बातें बनाते हैं। मियां नवाज साहब तो पहले कहते थे कि हुकूमत चलाने का किरदा नहीं है, आप ये नहीं चला सकते हुकूमत। जब ये नहीं चला सकते तो ये घर जाए, लोगों को गरीबों को मरवा रहे हैं, है और 1 करोड़ नौकरी देने की बजाय 2.5 करोड़ लोगों को बेरोजगार कर चुके हैं और 50 लाख घर देने थे। भाई खुद तो 350 कनाल का घर रेगुलर करवा लेते हैं 12 लाख दे के। लोगों के घर, दुकानें, प्लाजे, अपार्टमेंट गिरा रहे हैं इंक्रोचमेंट के नाम पर। तो फिर कत्लो गारत तो होगी, माहौल तो खराब होगा। जब 1 किलो चीनी, राणा साहब ये तो वही बातें रिपीट हो रही हैं, ये वही बातें रिपीट हो रही हैं। मैं स्पेसिफिकली इसी इशू के ऊपर बात करूं। आप क्या समझते हैं कि पहले तनकीद की और अब ये माफिया मांग रहे हैं, आपके नजदीक क्या वजह है कि गवर्नमेंट जो है वो आप लोग तो पहले कह रहे थे कि नहीं करना चाहिए, अब वो नहीं कर रहे हैं, तो आपको लगता है कि ठीक किया अब इन लोगों ने? नहीं, मैं ये कहना चाहता हूं, ये ना करना बिल्कुल, मैं हूं मुस्लिम लीग नून हो या पीटीआई हो, किसी भी समझते हो अदारे हमारे लिए बड़े काबिल एहतराम है, लेकिन गवर्नमेंट में होते हुए एक रोल होता है। गवर्नमेंट कैबिनेट के मुजरा आइन पर ओथ लेते हैं तो फिर उस मुलायम करेंगे, उनको मालिश करेंगे, तो फिर मैं समझता हूं कि ये एजेंडा कोई और है जो अदारों के अंदर। मैं समझता हूं आप देख लें, ये मशीन ले आए हैं, ये अभी पिछले हफ्ते एटीएम मशीन इनकी गवर्नमेंट है हाथ में, एटीएम मशीन पर 58 लाख रुपए एटीएम से निकल गए हैं, ना उनकी एफआईआर दर्ज हो रही है। तो एटीएम की कंटिन्यूटी का नाम है ईवीएम। 25 जुलाई 2018 का आरटीएस सिस्टम का बैठा था तो उसकी रिपोर्ट नहीं आई। पुराने शिकारी नया जाल ढूंढकर फिर आवाम को धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं। नागटाल ये नहीं होगा, ये किसी सूरत हम ईवीएम भी नहीं चलने देंगे और ये हालात जो है ये आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके हैं। अब इस गवर्नमेंट का रहना जो है मजीद आवाम मुतहम्मल नहीं हो सकते, इनको चले जाना चाहिए। अब तो इलेक्शन होना चाहिए। राणा साहब, अगर आपके नजदीक इस गवर्नमेंट को अब नहीं रहना चाहिए, हमें को हलचल जो है वो आप लोगों के कैंप से नजर नहीं आ रही, इसके लिए आप लोग सिर्फ बातें कर रहे हैं, प्रैक्टिकली आप लोग इसके लिए एफर्ट करते हैं, हमें नजर नहीं आ रहे। नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह हम काम भी कर रहे हैं। आज 180 मॉडल टाउन जो हमारा मरकजी दफ्तर है, आज हमारी पूरे पंजाब की जो पंजाब की बॉडी है, पंजाब की ऑर्गेनाइजेशन और तमाम डिवीजन के सदस्य का था, मियां मोहम्मद नवाज साहब ने 2.5 घंटे खुद मीटिंग टेकअप की है। हम काम कर रहे हैं यूनियन काउंसिल लेवल पर, महंगाई, बेरोजगारी, लाकानूनी पर ही तो काम कर रहे हैं। असेंबली के अंदर, असेंबली के बाहर तो बात कर रहे हैं। ठीक है। आज राणा सनाउल्लाह ने जो हमने की है कि ये जो अभी फौरी तौर पर नया बजट ला रहे हैं, मैं समझता हूँ कि ये आवाम के साथ जाती है। चले ठीक है राणा साहब, एक तो स्टूडियो में राणा साहब की आवाज को थोड़ा सा बढ़ा दें, और दूसरा राणा साहब आपसे भी थोड़ी रिक्वेस्ट है कि आप जरा आप गालिबन किसी मजमे में है तो थोड़ा सा काइंडली अगर साइड पे होकर आप थोड़ी देर बात कर लें। उस्मा कारतार साहब,
انہوں نے کہا جی کہ ہم تو یونین کاؤنسل لیول پر جا کر اب لوگوں کو جو ہے وہ کرنے لگے ہیں کہ یہ دیکھیں حکومت مہنگائی کر رہی ہے اور اس کے خلاف لوگوں کو اب اکٹھا کرنے لگے ہیں. مہنگائی تو واقعی ہے, اور اگر یہ لوگ اس طریقے سے کامیاب ہو جاتے ہیں تو آپ کو نہیں لگتا کہ واقعی حالات ایسے ہو جائیں گے جو گورنمنٹ کے لیے قابو میں کرنا بہت مشکل؟ کمال ہے جی. رانا صاحب کو عمران خان کے تو 300 کنال نظر آ رہے ہیں جس کا وہ حساب دے چکے ہیں, جس کی منی ٹریل وہ سپریم کورٹ میں دے چکے ہیں, اور سپریم کورٹ ان کو صادق اور امین ڈکلیئر کر چکا ہے. لیکن ان کو اپنے وہ ایون فیلڈ پراپرٹیز نہیں نظر آ رہی جن کا کوئی منی ٹریل آج تک نہیں دی گئی ماں سوائے اس قطری خط کے. تو ذرا اس پہ غور و فکر کریں کہ وہ کہاں سے آئے, اور وہ 300 ارب جو منی لانڈر کر کے جو باہر گیا ٹیکس پیئر کا پیسہ, اس کا کیا بنا, تو اس کی فکر کریں. اب یہ کہہ رہے ہیں جی یہ ان کو تو قوم نے فارغ کر دینا ہے اور یہ ہے اور وہ ہے, تو قوم کو تو فارغ کر دیا ہے جو دو پرانی پارٹیز ہیں جو 35 سال سے باریاں لے رہی تھیں. اور اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ جو قوم کا استحصال انہوں نے کیا ہے, نہ ان کو ان کے کوئی بنیادی حقوق مجھے آپ بتا دیں جو دے کے گئے ہوں. کیا ان کو ایجوکیشن دے گئے تھے, کیا کوئی ہیلتھ کی فیسلٹیز دے گئے تھے, صاف پینے کا پانی دے گئے تھے, کوئی جاب سیکیورٹیز دے گئے تھے, کیا دے کے گئے تھے؟ اگر یہ سارا کچھ انہوں نے دیا ہوتا, ان کو اتنی موقع قوم نے دیے تھے, تو عمران خان کا تو وجود ہی نہ ہوتا. وہ تو آج کیوں پرائم منسٹر ہے؟ کیونکہ لوگ تنگ آ گئے تھے ان لوگوں سے. اور آج اگر مہنگائی ہے تو لوگوں کو پتہ ہے کہ وہ اپنی فیکٹریاں نہیں بنا رہا بیٹھ کے, وہ قوم کے لیے دن رات سوچ رہا ہے, دن رات فکر کر رہا ہے. اور آج شوکت ترین کی آپ نے سنی ہوگی پریس کانفرنس کہ تھوڑا سا یہ جو مشکل ٹائم ہے یہ گزار لیں تو آگے بہتری ہی بہتری ہے, آگے ترقی ہے. آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہیں کہ شوکت ترین صاحب کی اسٹیٹمنٹ سے آپ کو تسلی ہوگی کہ واقعی آگے بہتری ہوگی. آپ کی مسکراہٹ ویسے بہت کچھ کہہ رہی ہے. دیکھیں مہنگائی جو ہے وہ ہٹ کامن مین کو کرتی ہے, ہم سب کو اس چیز کا پتہ ہے. جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں, جو پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تو ساری چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں. لیکن آپ یہ بھی دیکھیں کہ لوگوں کی آمدن بھی بڑھ رہی ہے. سروسز سیکٹر میں 4% گروتھ ہے. ہماری ایگریکلچر سیکٹر میں جہاں 0% یہ گروتھ چھوڑ کے گئے تھے 2.5% تک وہ پہنچ چکی ہے. احساس پروگرام سے 40 ایسے ہم پروجیکٹس اور پروگرامز ہیں جس سے لوگوں کو ہم آسانیاں پیدا کر کے دے رہے ہیں, جس سے ان کی جو مہنگائی کے اثرات ہیں تھوڑے سے ان کو کم کرنے کے لیے. ایک سرٹن طبقہ ہے اس کی قوت خرید بہتر ہوئی ہے, لیکن وہیں دوسری جانب آپ لوگ سپلائی چین کو پراپرلی مینج نہیں کر پا رہے, جس کی وجہ سے چیزیں اس قدر مہنگی ہو گئی ہیں. آپ لوگ خود سمجھ نہیں لگ رہی کہ چیزیں کہاں سے آؤٹ آف کنٹرول ہو رہی ہیں. نو ڈاؤٹ آپ کی بات بالکل بجائے کہ لوگوں کی قوت خرید ایک سرٹن طبقے کی, میں سب کی بات نہیں کر رہا, ابھی بھی بہت سے لوگ ہیں جن کے گھروں میں 2 وقت کا کھانا بہت مشکل سے بنتا ہے یا بنتا ہی نہیں ہے, لیکن ایک سرٹن طبقہ ہے کہ جن کے لیے اب چیزیں خریدنا قدرے ممکن تھا, لیکن اب وہ چیزیں یہاں پر ہے نہیں ہیں یا کم ہیں, اس کی وجہ سے اس قدر ریٹس بڑھ گئے کہ وہ ان کے لیے اب وہ خریدنا ناممکن ہوا ہے. حیدر, بات ساری یہ ہے کہ ہم نے انہیریٹ کیا تھا مافیا کا کلچر. ہر جہاں پہ آپ ہاتھ ڈالیں وہاں کوئی مافیا بیٹھا ہوا ہے, چاہے وہ چینی ہو, چاہے وہ آٹا ہو, چاہے وہ تیل ہو, جو آپ کہہ لیں ہر ایک جگہ پہ مافیا بیٹھا ہے. اور ان کو کوئی ہمدردی نہیں ہے قوم کے ساتھ, ان کو صرف اپنی منافع خوری سے ہمدردی ہے. وہ ہوڈنگ کر لیتے ہیں, شارٹیج, آرٹیفیشل شارٹیج پیدا کرتے ہیں. تو پھر حکومت کہاں پہ ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ حکومت بے بس ہے. آپ کو پتا ہے کہ اب اتنا زیادہ کریک ڈاؤن کا ہم کر رہے ہیں, کتنے گودام ہیں جن سے ہزاروں من چینی, آٹا وغیرہ جو ہے وہ جو ہے ریکور کیا گیا ہے, اور پھر اس کو حکومت نے اپنے کنٹرول میں لیا ہے, اور کروڑوں روپے جرمانہ بھی لگ رہا ہے لوگوں پہ. لیکن ہمارے جو مائنڈ سیٹ ہے, ہمارے جو طبقات ہیں, ان کو یہ عادت پڑی ہوئی ہے, ان کو کوئی پوچھنے والا تھا نہیں. تو اس لیے ہمیں جو ہے وہ تھوڑا سا پرابلم فیس کرنا پڑتا ہے اس کے لیے. ٹھیک ہو گیا. رانا ارشد صاحب, عظمیٰ کاردار صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ حالات تو آپ لوگوں نے بگاڑے تھے, نہ آپ لوگوں نے لوگوں کو ایجوکیٹ کیا, نہ آپ لوگوں نے ان کو روزگار دیا. آج آپ کس طرح سے لوگوں کو اکٹھا کر رہے ہیں کہ حکومت کچھ کام ٹھیک نہیں کر رہی, جب چیزوں میں بگاڑ تو آپ لوگ خود پیدا کر کے گئے. ہم نے حالات بگاڑے تھے جب 100 روپے کی غریب کو 2 کلو چینی مل رہی تھی, اور عمران سلطنت کی گورنمنٹ آتی نے 150 روپے کی کلو چینی کر دی. ہاں, ہم نے حالات خراب کیے.
अब 130 घी आता था, अब 440 रुपए का डालडा घी। इमरान खान ने, हमने हालात खराब किए थे जब एक जमींदार को 5 रुपए 35 पैसे बिजली का यूनिट मिलता था, आज 28 रुपए यूनिट रेट किसने किया? ये रियासत मदीना के झूठे सादिक और अमीन ने। हाँ, हमने जमींदारों के हालात खराब किए थे तो 2500 देते थे डीएपी की बोरी, 9,500 रेट कर दिया इमरान खान ने। हाँ, हम गरीबों को, हम कैंसर के मरीजों को फ्री मेडिसिन देते थे, शाबाश। इन्होंने आते हुए उनकी मेडिसिन बंद कर दी। ये शुगर के मरीजों को फ्री इंसुलिन मिलती थी पूरे पंजाब में, और आज 1200 का वो इंजेक्शन का टीका मिल रहा है। इसलिए मैं करना चाहता हूं, मुझे बताएं भाई, जब $85 फी बैरल रेट था, हमारी हुकूमत थी, तो पेट्रोल का रेट 88 रुपए लीटर था। आज 68 रुपये रेट है डॉलर का, $68 फी बैरल। तो इतना है पेट्रोल 100 शहरों में, और देहाती एरिया में जहां पर पेट्रोल पंप नहीं है वहां 10 रुपए और प्लस 157-58 में गरीब को मिल रहा है पेट्रोल। इधर चले गए गरीब। हाँ, नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी तो ये सरिता लोहे का रेट था 55 रुपए 58 रुपए, आज 200 रुपए किलो रेट हो चुका है इस हुकूमत के दौर में। हाँ, मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी तो सीमेंट की बोरी 450 रुपए की थी। ये आए जिन्होंने कहा कि कोई गरीब नहीं रहने देंगे, तो सीमेंट की बोरी 750 रुपए की हो चुकी है। इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि इनको क्या पता, ये हेलीकॉप्टर पे आते हैं इमरान नियाजी बनी गाला से, वो जो इस्लामाबाद में एक यूनिवर्सिटी थी, शायद उसका नाम अभी भी प्राइम मिनिस्टर उसी कर रहा है, वहां पर आते हैं हेलीकॉप्टर में, और आवाम भूख से मर रही है। और ये रेट बताए बिजली के, ये जो परसों 4 रुपए 58 पैसे बिजली महंगी की है, तो गरीब किधर जाए? आप बता दें, ये माफिया गवर्नमेंट में बैठे हुए हैं, ठीक है, ये मेडिसिन माफिया, पेट्रोल माफिया, ये जो आटा माफिया, ये चीनी माफिया, ये माफिया की गवर्नमेंट है, उनसे डोनेशन लेते हैं और फिर कहते हैं हम बेबस है। चले राणा साहब, मैंने आपकी बात मुकम्मल सुन ली। उस्मा कारदार साहब, अब यहाँ पर जो वो भी हाईलाइट कर रहे हैं, या उनका जो पॉइंट है वो कहीं ना कहीं ये पॉइंट काफी बेहतर है। आप एक डॉक्टर की बात करें, अगर एक डॉक्टर मर्ज की तशखीस कर लेता है, उसके बाद वो इलाज नहीं कर पाता, तो लोग ये कहते हैं कि एक अच्छा डॉक्टर नहीं है। आप लोगों ने बकौल आप लोगों ने माफियाज को आइडेंटिफाई कर लिया। अब आइडेंटिफाई करने के बाद आप उनका बिगाड़ कुछ नहीं पा रहे, आप चीजों को बेहतर नहीं कर पा रहे, तो फिर उनका आर्ग्यूमेंट ये वैलिड नहीं है कि ये नाअहली है। हैदर, इनके ज़माने में भी चीनी मुझे याद है 140 रुपए तक गई थी, और ये जो कह रहे हैं जी किसान को ये हो गया, तो ये पूछे ना कि ये उस ज़माने में गन्ने का रेट कितना थे इनके ज़माने में। हम 290 पे गन्ने का रेट लेके आए हैं, और पूरे जो फैक्ट्रियों ने जो रोके हुए थे पेमेंट किसानों की, वो सारी किसानों के ड्यूज जो हैं हमने उनको दिलवाए हैं। बात सारी ये है कि अगर ये जो मनी लॉन्डर करके बाहर पैसा लेके गए थे, अगर वो उस पैसे से थोड़ी इंडस्ट्री लगा देते तो आज पाकिस्तान बहुत खुशहाल होता। लेकिन इन्होंने एक लॉलीपॉप दे दिया सब्सिडी का, और वो लोग बेचारे जो है वो उसी तरह से अपने फंडामेंटल जो राइट्स हैं वो नहीं दिए। इन्होंने तो इलाज बाहर से कराने थे। लेकिन आप लोगों के सबसे बड़ी सब्सिडीज अब आप लोग दे रहे हैं। अगर लॉलीपॉप देना उन्होंने शुरू किया तो कंटिन्यू तो उसको आपने किया, आप लोग भी चीजों को बेहतर कर सकते थे। अभी एहसास प्रोग्राम, ये बेनजीर प्रोग्राम, इनकम सपोर्ट प्रोग्राम था, तो इसको क्रिटिसाइज करते थे आप लोग। आज एहसास प्रोग्राम में अरबों रुपए आप लोगों को दे रहे हैं, जिसमें आप उनको सिर्फ फाइनेंशियली हेल्प कर रहे हैं, आप उनके लिए रोजगार नहीं पैदा कर रहे। हैदर, आपको पता है कि पिछले 1.5 साल से हम कोविड-19 को फेस कर रहे हैं, और कोविड में बहुत लोगों की जो थी कारोबार बंद हो गए, लोगों की बिजनेसेस जो थी वो ठप हो गई,
اور جو دہاڑی دار تھا اس کو دہاڑی نہیں لگی. تو ان لوگوں کو ہیلپ کرنا حکومت کا فرض تھا. اور یہ صرف پاکستان میں نہیں ہوا, آپ کہیں کسی ڈیولپڈ ملک میں کسی بھی ملک میں چلے جائیں, ساری حکومتیں جو ہیں انہوں نے اپنے لوگوں کے لیے سپورٹ سسٹم, سٹیمولس چیکس وغیرہ دیے ہیں, اور یہ فرض ہے ہمارا دینا. لیکن یہ ایک تھوڑے عرصے کے لیے ہے جب تک یہ سچویشن بہتر نہیں ہو جاتی ہے. ورنہ آئیڈیل سچویشن تو یہی ہے کہ آپ روزگار مہیا کریں جو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کی طرف. اب یہ کنسٹرکشن جو انڈسٹری ہے, کیوں اس میں زیادہ پرائم منسٹر کی توجہ ہے؟ کیونکہ اس میں 40 انڈسٹریز ہیں, اس میں بے تحاشا جاب کریشن کے مواقع ہیں, اور جو ہو بھی رہے. اب آپ دیکھیں کہ ہمارے جو فیکٹریاں جو بالکل بند ٹھپ تھیں ٹیکسٹائل کی, وہ فل کیپیسٹی پہ اس وقت چل رہی ہیں. لیکن وہاں پہ مزدور کوئی نہیں ملتا. ٹیکسز بڑھا رہے ہیں, چلنا مستقبل میں ان کے لیے بھی بڑا مشکل ہو جائے گا. دیکھیں, ہمیں ایک انرجی کرائسس کا سامنا ہے. اگر یہ کوئی انڈیا نے دیکھیں 5000 ڈیمز بنائے, اگر یہ کوئی ڈیم بنا جاتے تو آج جو ہمیں یہ کرنچ بجلی کی وجہ سے فیس کرنا پڑ رہا ہے تو ہمیں یہ پرابلمز نہ ہوتی جن سے ہم مشکلات میں ہیں. اور بجلی بھی جو ہے وہ نچلے کیڈر کے لیے نہیں بڑھائی گئی ہے, یہ صرف جو زیادہ اوپر کے جو بریکٹس ہیں ان کے لیے یہ بڑھائی گئی ہے. اور 300 یونٹ سے کم جو ہیں ان کو کوئی اس سے فرق نہیں پڑے گا. اب ہم کوشش کر رہے ہیں, ہم نے ڈیمر بھاشا جو ہے وہ شروع کیا ہے, مومن ڈیم جو ہے وہ شروع کروایا ہے. تو انشاءاللہ تعالی اگلے 5-10 سال میں ہماری یہ جو انرجی کرائسس ہے, جو آئی پی پیز ہمارے گلے پڑی ہوئی ہیں, فرنس آئل پہ جو چلانی پڑتی ہے, جن کے ہم کیپیسٹی چارجز بھی نہیں دے سکتے, وہ سارے معاملات جو ہیں وہ آہستہ آہستہ ٹھیک ہوتے چلے جائیں گے. ٹھیک ہو گیا. رانا ارشد صاحب, اب وقت میرے پاس کم ہے. سر مجھے بتائیے گا کہ اب کچھ خبریں ہیں کہ صدارتی آرڈیننس کے تحت جو نیا منی بجٹ ہے اس کو امپوز کرنے کی اب کوشش کی جائے گی, اور 12 جنوری سے پہلے چونکہ آئی ایم ایف کی شرائط کو پورا کرنا ہے. سر اس کے اوپر بھی کیا اپوزیشن بولے گی, یا آپ لوگ نواز شریف صاحب کے کیسز کو ڈسکس کریں گے؟ اور ابھی چونکہ مریم نواز صاحبہ کے بیٹے کا ولیمہ آ رہا ہے تو وہ زیادہ امپورٹنٹ ہوگا نون لیگ کے لیے. دیکھیں نا جی, ذاتی فنکشن تو سب کے ہوتے ہیں. جی تو اچھی بات ہے یہ بھی کرے نا جو آج کل حکومت میں ہوا کرتے ہیں. تو اچھی بات ہے, کسی کی دعوت سے ولیمہ ہو, کسی کی شادی ہو, یہ تو شرعی لحاظ سے نہیں, ہر ایک کا فرض حق ہے. تو اس لیے میں کہنا چاہتا ہوں, آج یہ حکومت جو ہے یہ اپنی ناکامی چھپانے کے لیے خود ایشو کریٹ کرتی ہے. کل جب اسٹاک ایکسچینج کا بٹھا بٹھایا انہوں نے, 300 ارب عوام کے, غریبوں کے کا مال جو تھا, جو بزنس مین نے لگایا ہوا تھا, وہ ڈوب گیا. اور حکومت کہتی ہے ہم کریں کیا؟ خود عمران خان کہتے تھے کہ ڈالر 1 روپیہ مہنگا ہو تو وزیر اعظم چور ہوتا ہے. ہم نے ڈالر دیا 108 روپے کا, آج ڈالر ہو گیا 178 روپے کا. جب لینے جائیں تو وہی 182-83 روپے کا ملتا ہے. تو اس کے ذمہ دار کون ہے؟ جو آج کل ہم نے سنا ہے کہ حکومت کی کرسی پر مسلط ہے, وہ عمران خان ہے. لہذا کسی کو چور کہنے والے آج تو ڈاکو کا رول ادا کر رہے ہیں. ان مافیاز کو کنٹرول کس نے کرنا ہے؟ یہ خان صاحب کیوں نہیں کنٹینر سے اترتے؟ کنٹینر سے اترے. آج پاکستان کے پاسپورٹ کی انسلٹ ہو رہی ہے, اور میں سمجھتا ہوں انٹرنیشنل ٹرانسپیرنسی جو کرپشن کا جو پاکستان کا لیول تھا وہ 117 تھا, تو آج 122-24 پر کون لے جانے والے ہیں؟ موجودہ حکمران. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج غریب رو رہا ہے. پھر پنجاب, پھر لاہور میں 18,000 ڈینگی کا مریض ہے, پورے پنجاب میں 35,000 ڈینگی کا مریض ہے. اور یہ ہمارا پرانا ٹکٹ ہولڈر عثمان بزدار پوچھتا ہے یہ ڈینگی کیسے لگتا ہے, کیسے آتا ہے؟ شہباز شریف کا دور تھا, 16,335 کے قریب لوگ ڈیلی میٹنگ کرتے تھے. انہوں نے سپرے نہیں کی, اربوں روپے کھا گئے. قومی خزانے سے غریبوں کے پیسے تھا, اربوں روپے کھا گئے غریبوں کو. رانا صاحب یہ تو ساری باتیں ہوگی, مجھے یہ بتا دیں ابھی یہ جو منی بجٹ گورنمنٹ تیار کر رہی ہے, آپ لوگ اس کے اوپر بھی کوئی بات کریں گے؟ اس کے اوپر بھی کوئی حکومت کے خلاف حکومت کو پریشرائز کریں گے کہ بس کر دیں, بہت ہو گیا ہے؟ دیکھیں جی, یہ حکومت یہ عمران نیازی, پنجاب میں 2 منسٹر ہیلتھ تھے, خواجہ سلیمان نذیر, خواجہ عمران نذیر, 2 منسٹر دن رات کام کرتے تھے. ان کے پاس کوئی آدمی نہیں.
اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ اباؤٹ 70 خود بیمار ہیں, ایک وزیر بنایا ہے اور وہ الیکٹڈ ممبر نہیں, دوسری سیٹ 3.25 سال سے خالی ہے. تو ہم نے ان کو بھرتی کر کے دینے ہیں منسٹر, جیسے یہ ہمارا عثمان بزدار لے گئے وزیر اعلیٰ بھرتی کر لیا, وہی بات ہوگی. میں تو منی بجٹ کی بات کر رہا ہوں سر, منی بجٹ کا بتا دیں. گورنر بھرتی کر لیا. کل گورنر نے جو لندن نے کہا 6 ارب ڈالر کے بعد پورا پاکستان دیا. چلیں رانا صاحب ٹھیک ہے, آپ میرے ساتھ موجود رہیے گا. عظمیٰ کاردار صاحب, وقت میرے پاس کم ہے. ایک تو گورنر سرور صاحب کیا ناراض ہو گئے ہیں, اور اب کچھ خبریں یہ بھی سوشل میڈیا پر گردش میں ہے کہ وہ شاید پارٹی چھوڑنے کے حوالے سے بھی کچھ سیریس ہیں, یا یہ پریشرائز کر رہے ہیں حکومت کو, باتیں نہیں مان رہے آپ لوگ ان کی, یہ بھی بتا دیں. اور دوسرا یہ جو منی بجٹ اب آپ لوگ لے کے آ رہے ہیں, اور کیا نکالنا ہے اب عوام سے؟ رانا صاحب سوال آپ چنا کرتے ہیں, جواب گندم آپ کو دیتے ہیں, آٹو پہ رہتے ہیں ہر وقت. یہ دیکھیں ہماری کچھ پالیسیز تھیں جس میں ہم نے کوشش کی تھی کہ ہم جو ایکسپورٹرز ہیں ان کو تھوڑا سا ہم رعایت دیں. اب وہ یہ سچویشن کو 1 مہینے پہلے, آپ کو پتہ ہے ہر مہینے آپ کو پالیسی جو ہے وہ اپنی ریویو کرنی پڑتی ہے, دیکھنی پڑتی ہے. تو وہ یہ حکومت کو فیل ہوا کہ جی امپورٹس جو ہیں وہ زیادہ ہو رہی ہیں, اور اس لیے ان کو کسی طریقے سے ہم نے پھر کنٹرول کرنا ہے, جس طرح ہم نے شروع میں کنٹرول کیا تھا. تو اس لیے میں نے منی بجٹ میں کچھ آپ کے جو لگژری آئٹمز ہیں ان پہ ٹیکسز بڑھا دیے جائیں گے, اور دوسری جو چیزیں ہیں ان سے کم کیا جائے گا. تو اس میں جو عوام کو صدارتی آرڈیننس کے تحت آئے گا منی بجٹ, جو کچھ منی بجٹ میں ہونا ہے؟ نہیں, کوئی ضروری نہیں ہے کہ اس کے تھرو آئے گا. لیٹس سی کیا ہوتا ہے. یا قانون میں اس کی گنجائش ہے کہ اس طرح کے بجٹس جو ہیں یہ, یا اس طرح کے ٹیکسز وہ صدارتی آرڈیننس کے تحت امپوز کر دیا جائے؟ ہمیشہ ہر حکومت کا منی بجٹ آتا ہے. یہ کہنا میرے خیال میں بیجا نہ ہوگا کہ پچھلی جتنی حکومتیں آپ ان کا جو فائنینشیل آپ ہسٹری دیکھ لیں, سب منی بجٹس لے کے آتے ہیں, کیونکہ اصل بجٹ کے بعد تھوڑا سا ریویو کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, تو گورنر صاحب کا بھی تھوڑا سا بتا دیں کہ گورنر صاحب ناراض ہیں؟ نہیں, مجھے تو کوئی ایسی اطلاع نہیں ہے کہ وہ ناراض ہیں. وہ انہوں نے 2 سٹیٹمنٹس دیے ہیں بیک ٹو بیک. ایک انہوں نے کہا جی کہ 6 ارب ڈالر کے عوض آئی ایم ایف نے حکومت سے سب کچھ لکھوا لیا پاکستان کا. دوسرا انہوں نے کہا جی کہ حکومت نے, پی ٹی آئی نے مجھے ایک علامتی عہدہ دے کے بٹھا دیا, ادروائز میں ڈیلیور کر سکتا. دیکھیں, جو گورنر کا جو عہدہ ہوتا ہے وہ تو ہوتا تو سیریمونیل ہے. ایگزیکٹو پاور تو آپ کو پتہ ہے ساری سی ایم کے ہاتھ میں ہوتی ہے. لیکن جہاں تک میرا 3.5 سال کا تجربہ ہے, جتنی ایکٹیویٹی گورنر ہاؤس میں نے دیکھی ہے, لوگوں کا آنا جانا, ان کی انٹریکشن, ان کی انگیجمنٹ بہت ہے. اور ہر فیلڈ میں, ہر شعبے میں, چاہے وہ ڈاکٹرز کے ساتھ ہو, چاہے وہ عوام کے ساتھ ہو, چاہے وہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ ہو, چاہے وہ خواتین کے ساتھ ہو, تو بہت وہاں پہ ایک جسے کہتے ہیں نا بڑی پازیٹیو انوائرمنٹ ہمارے گورنر ہاؤس میں رہی ہے. اگر گورنر صاحب یہ فیل کر رہے ہیں تو یہ آپ ان سے پوچھ لیں. چلیں, ٹھیک ہو گیا. آخر میں رانا ارشد صاحب, آپ میری آواز سن پا رہے ہیں؟ رانا ارشد صاحب, آپ میری آواز سن پا رہے ہیں؟ جی جی. رانا صاحب, آخری سوال, نریندر مودی صاحب کو انوائٹ کیا جا رہا ہے اس مرتبہ ولیمے پر؟ میں سمجھتا ہوں گڈ کوسچن. انیل مسرت کو بلا لیں گے ہم. جب دسمبر میں عمران خان یہ شاہ ملک سدا بہار نریندر مودی کے گٹھوں کو ہاتھ لگانے کے لیے ان کو جا کر جو کمٹمنٹ دے کے آئے تھے اس پر عمل کر رہا ہے عمران نیازی. کہاں ہے ہمارا مقبوضہ کشمیر؟ آج 800 اچھا رانا صاحب, ہو گئے مقبوضہ کشمیر پر قبضے کو. عمران رانا صاحب بالکل 2-4 رٹی رٹائی باتیں گھر سے لے آتے ہیں, پھر آپ جو مرضی سوال کرتے ہیں رانا صاحب بڑی بہترین باتیں کرتے ہیں. نہیں, رانا صاحب بہت بہترین باتیں کرتے ہیں. رانا صاحب بس آخری چند سیکنڈز ہیں میرے پاس, آپ لوگ بلا رہے ہیں نریندر مودی کو. یہ عمران نیازی کہتا تھا کہ جمعے والے دن ہم کشمیر کے لیے آدھا گھنٹہ ہم ریلی نکال لیں گے, ہم جلسہ کریں گے, ہم بیٹھیں گے. تو پھر وہ جمعے والی تقریبات کیوں بند ہوئی؟ چلیں, کمٹمنٹ دی آپ بلا رہے ہیں کہ نہیں بلا رہے ولیمے پر؟ ٹرمپ تھا, ان کا جو تھا میں سمجھتا ہوں ان کا سالسی تھا. آج ہمارا مقبوضہ کشمیر ہم سے نہیں, ٹرمپ سالسی نہیں تھا. ٹرمپ نے سالسی کی آفر کی تھی, لیکن اس کو بھارت نے تسلیم نہیں کیا تھا.
رانا صاحب بہت ٹھیک ہے، میرے پاس وقت پروگرام کا ختم ہو رہا ہے. لوگوں کو ٹھیک ہے رانا صاحب، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. عظمیٰ کا در صاحبہ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے پروگرام کے لیے خصوصی طور پر وقت نکالا. ناظرین، دونوں مہمانوں کی گفتگو آپ نے سنی. آج کے پروگرام سے اتنے، اگلے پروگرام تک کے لیے حیدر حیات خان اور بگ 7 کی ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.